अस्सलाम गाइस, वेलकम बैक टू आवर यूट्यूब चैनल चुलबुल रिएक्शन। सो गाइस, आज इस वीडियो पे हम रिएक्ट करने वाले हैं। वो एक बहुत ही तारीखी वाकया है जो साकिब रजा मुस्तफाई उसको बयान करते हैं। तो गाइस जो कि वाकया है बादशाह की बीवी का एक वाकया है। जैसे कि साकिब रजा मुस्तफाई साहब, उनकी जितनी भी वीडियोस होती हैं उसमें काफ़ी सारे वाकये जो है वो एक्सप्लेन कर रहे होते हैं, जहाँ कोई बयान होते हैं। इनके जो गुफ्तगू करने का अंदाज़े बयान है वही लोगों को बहुत ज़्यादा भाता है, क्योंकि इनके जो वे बोल रहे होते हैं ऐसा लगता है जैसे मुंह से इनके फूल गिर रहे हैं। फूल गिरे हैं इनका माशाल्लाह। इतना ज़्यादा मीठा अंदाज होता है कि जब ये बोलना शुरू करते हैं, हर कोई शख्स जो होता है वो इतना ज़्यादा क्यूरियस हो जाता है कि वो लाजमी उनकी जो वीडियो होती है उनको पूरा देखता है। अंदाज़े बयान है ना जो इनका, वो इतना दिलों में घर कर जाता है बिल्कुल, कि लफ्जों का चुनाव और खूबसूरती से बहुत बड़ी इतना बात, वो इतनी आहिस्ता सिंपल, आहिस्ता स्लो स्लो बोल रहे होते हैं कि वो बहुत ज़्यादा इमोशनल कर देते हैं। अगला बिल्कुल इंसान जो सुनने वाला भी होता है वो डीप थॉट में चला जाता चले है जाते हैं। और दिल में घर करती है इनकी बात। बड़ी सी बात छोटे से लफ्जों में बयान करके खूबसूरत तरीके से अगले इंसान को पैगाम भी पहुंचा देते हैं। इसीलिए तो ये खूबसूरत सा वाकया सुनते हैं। जो लेट्स कि होप कि इसमें हमें कुछ ना कुछ सीखने को सीखने को मिलेगा। मिलेगा। जैसे कि इनके वाकया होते हैं उनमें लाजमी कोई ना कोई इन्होंने ना एक लेसन दिया होता है, कोई ना कोई लेसन होता है। तो हमने ये टाइटल देखा था जो कि है बादशाह की बीवी का वाकया, हमने भी देखा नहीं है। तो लेट्स स्टार्ट द वीडियो, एंड बी विद बी अस। विद अस। मलिका ज़ुबैदा जो है ये हारून रशीद की बीवी है, लेकिन इतनी सालिहा थी कि जब हारून रशीद ने चाहा कि मैं इससे निकाह करूं तो उसने कहा कि मैं अपनी मर्जी का हक महर लूंगी। तो उसने कहा कि ठीक है, बादशाहों के लिए क्या मुश्किल होता है हक महर अदा करना। तो उसने कहा क्या हक महर लोगी? कहा बगदाद से नहर निकालो और इरफात तक पहुंचाओ, ये मेरा हक महर होगा। तो ये बड़ा मुश्किल काम था और उसके लिए उस ज़माने में जो है वो कितने पैसे खर्च आए और वो नहर निकाली गई। और जब वो नहर जारी हो गई तो जो खादिम थे उन्होंने आके हिसाब पेश किया मलिका को कि ये इसका हिसाब है, इतने पैसे खर्च आए हैं। तो नहर के किनारे जब वो दौरा करने गई, देखने गई, तो उन्होंने हिसाब पेश किया। तो उसने कागज़ फाड़ करके नहर के अंदर फेंक करके कहा तरकनल हिसाब इला यौमिल हिसाब, हम इसका हिसाब यौम हिसाब पे छोड़ते हैं। क्या बात। तो वो नहर फिर जब तक ये जदीद ज़राए नहीं आए थे तो हाजियों के लिए सराबी का बायस बनते रही। और नहर ज़ुबैदा के आज भी असरात जो है वो मैदान अरफात के अंदर देखे जा सकते हैं। तो ये बगदाद से चलती थी नहर और मक्कातुल मुकर्रमा तक पहुँचती थी और ये हक महर था ज़ुबैदा खातून। और ये ज़ुबैदा खातून जो इंतहाई नेक और सालिहा खातून थी, ये हज़रत बहलोल दाना को ढूंढती रहती कि उनसे कोई दुआ मिल जाए, क्योंकि ये मजाजीब में से थे। मजजूब वो होता है कि तजल्लियात के वफूद से जिसका शीशा अकल टूट जाए और वो जो कह दे अल्लाह वो कर दे। फरमाया सही हदीस में है रुब्बा अशअसा अखबरा मदफूअन बिल अबवाब लौ अक़सम अलल्लाह ला अबरा। बहुत सारे लोग उनके कपड़े फटे हुए, हालात परा गंदा, बाल बिखरे हुए, लेकिन फरमाया उन्हें कहीं छेड़ना बैठना, अल्लाह के नाम पे वो कसम डाल दी तो अल्लाह फौरी पूरी कर देता। तो ये इसी कबीले का फर्क था बहलोल दाना। एक दिन ज़ुबैदा गुजर रही है दजला के किनारे पे, तो बहलोल मट्टी के घरौंदे अपने हाथों अपने पाँव पे बनाते और गिरा देते। ये कभी आपने बचपन में मंजर देखा? वो गली में रेत फेंक जाए तो बच्चे जो है वो पाँव के ऊपर घरौंदे बना देते हैं और फिर उनको होले से पाँव निकाल लेते हैं, फिर जब खेल खत्म हो तो गिरा देते हैं। यही शोहर बहलोल कर रहा है दजला के किनारे। तो मलिका ज़ुबैदा गुजरी, पूछा बहलोल क्या कर रहे हो? कहा जन्नत के मकान बना रहा हूँ। कहा बेचते हो? हाँ बेचने के लिए बना रहा हूँ। कितने का? कहा कि 10 रुपए का, फर्ज करो 10 रुपए का एक मकान बेच रहा हूँ। 10 रुपए क्या होते हैं? उसने 10 दिरहम निकाले, बहलोल को दिए। बहलोल ने पैसे देखे और दजला में फेंक दिए और एक के गिर्द दायरा खींच के कहा ये तुम्हारा हुआ। पीछे से बादशाह गुजरा तो उसने बहलोल को देखा ऐसे शुगल में लगा हुआ है, पूछा क्या कर रहे हो? कहा जन्नत के माल बना रहा हूँ। तो कहा बेचते हो? कहा हाँ बेचता हूँ। कितने का? 10 रुपए का। बादशाह मुस्कुरा के गुजर गया, दीवाना है, मौज में लगा हुआ है। अच्छा खैर, जब रात पड़ी बादशाह सोया, क्या देखता है जन्नत में एक खूबसूरत महल है कि उसने कभी ऐसा महल देखा ही नहीं था। शौक हुआ कि इसको अंदर दिखे, वो बादशाहों की ख्वाहिश होती है। तो जब आगे बढ़ा तो लिखा था मलिका ज़ुबैदा, इश्तियाक और बढ़ा। उसकी बीवी का ही मैं तो फिर आगे बढ़ने लगा, दरबार ने रोक लिया, कहा ये मेरी बीवी का है। कहा दुनिया के ज़ाब्ते और हैं, आखिरत के ज़ाब्ते और हैं, बेशक। इजाज़त के बगैर नहीं जा सकते। इतने में आँख खुल गई, बादशाह बेचैन हो गया
کہ کون سا اس نے نیک عمل کیا ہے کہ جنت میں اس کے نام کا محل دیکھا ہے. تو اس نے ملکہ کو بیدار کیا اور کہا کہ کیا ماجرا ہے کہ میں نے یہ خواب دیکھا. اس نے کہا میں نے تو کوئی خاص عمل نہیں کیا, وہی معمول کی عبادتیں ہیں, وہی نیکیاں ہیں. ہاں یاد پڑا, آج میں گزر رہی تھی راستے میں دجلہ کے کنارے, بہلول بیٹھا تھا اور وہ محل تعمیر کر رہا تھا, وہ گراؤنڈے, اور کہہ رہا تھا یہ جنت کے محل ہیں. تو میں نے کہا کہ ٹھیک ہے, اپنی موج میں ہے, تو ایک میں نے اس سے خرید لیا تھا. بادشاہ سر پکڑ کے بیٹھ گیا, وہ تو مجھے بھی کہتا تھا, اور میں دیوانے کی بھیڑ سمجھا اور آگے گزر گیا. اگلے دن بادشاہ قصدن گزرا, ہارون رشید قصدن گزرا, اور دل میں تھا کہ آج بہلول اسی شغل میں دوبارہ مل جائے تو کیا اچھا ہو. اگلے دن دیکھا تو بہلول وہاں بیٹھا ہوا ہے اور وہی کام کر رہا ہے. بادشاہ خوش ہوا, کہا بہلول کیا کر رہے ہو؟ اب دل دھڑک رہا تھا کہ جواب کل جیسا ملے. کہا جنت کے محل بنا رہا ہوں. بادشاہ کے دل کو تسلی ہوئی. کہا بیچتے ہو؟ کہا ہاں بیچنے کے لیے بنا رہا ہوں. کہا کتنے کا؟ کہا آدھی حکومت لگے گی. کہا کل تو 10 روپے کا کہتے ہو. کہا ہاں کوئی اور آئے تو اس کے لیے 10 روپے کا. کہا تو میرے لیے اتنا مہنگا کیوں؟ کہا تم دیکھ کے جو آئے. بات یہ ہے کہ یہ سادی نے کہا تھا, سادیہ نزدیک رائے عاشقاں, خلق مجنو نندو مجنو عاقل است. گائز یہ تھی ویڈیو جس کے اوپر ثاقب رضا خان نے واقعہ جو سا بیان کیا ہے, دلکش واقعہ جو کہ دل کے اندر گھر لے گیا. ایک بہت ہی خوبصورت واقعہ, پہلے بھی آئی تھنک سو اس کے تھوڑے تھوڑے مطلب پارٹس وہ واقعہ کے سنے ہوئے تھے کسی نہ کسی سے. تو بیان کرنے کا مقصد یہ کہ اللہ پاک کے جو بہت ہی زیادہ نیک بندے ہیں, کلوز اور نیک بندے, ولی اللہ ٹائپ بندے ہیں, وہ اس دنیا میں آج بھی ہوتے ہیں, لیکن وہ پردہ پوش رہتے ہیں, زیادہ اپنے آپ کو ظاہر نہیں کرتے. آج جیسے ڈونگی بابا بنے ہوتے ہیں اور پیسے لے کے ایسا کام ہو جائے گا ویسا کام. اللہ کے نیک بندے یہ سب چیزیں ان کو کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی. جیسے بہلول دانا کا بہت نام ہے, تاریخ میں ملتا ہے اور حقایات میں ایکچولی میں ان کا نام پایا جاتا ہے. تو بادشاہ کی بیوی نے تو ایز اے فن ان سے پوچھا کہ کیا کر رہے ہو, تو وہ کہہ رہے تھے کہ میں جنت کے محل بنا رہا ہوں. انہوں نے 10 روپے, ایک مثال دی ہے کہ 10 روپے کے طور پہ انہوں نے ایک محل خرید لیا. بادشاہ نے بھی وہی, بادشاہ کے ساتھ بھی سینیری ہوا, لیکن بادشاہ نے اس کو زیادہ مذاق میں لیا. بادشاہ نے ویسے ہی فن میں ڈال دیا کہ یار یہ کہاں دے گا مجھے, مطلب شاید اس کی اتنی رسائی نہیں ہے. لیکن کو کیا پتا کہ وہ اللہ تعالیٰ کے اتنے نیک بزرگ تھے. رسائی کی بات ان سینس اس کو لگ رہا تھا کہ یہ تو ملنگ ٹائپ بندہ ہے, ایسے مذاق کر رہے ہیں نا. مطلب ایسا ہوتا ہے جیسے ہم بھی باہر جا رہے ہوں تو ہم بہت سارے ایسے لوگوں کو اگنور کر دیں, کہتے ہیں یار یہ ملنگ سا ہے, کہ اتنا نہیں پتا کہ اللہ تعالیٰ کے کتنا کلوز ہے اور کتنا قریب, اور اس کی جو دعا ہے اس کی کتنی لگے گی, پتہ نہیں اس کے کتنا ڈائریکٹ کلوز تعلق ہے اس کا اللہ پاک سے. کیونکہ یہ تو اللہ تعالیٰ بہتر جانتے ہیں, جس کو چاہیں وہ اپنے قریب کر لیں. بہت خوبصورت بیان تھا کہ مطلب انہوں نے پھر جب اگلے دن اس سے پوچھا کہ آج کتنا محل کا ریٹ ہے, مطلب تو کہتے ہیں کہ آج ہی کم سے مذاق میں پوچھتے ہیں کہ جی کل تو تم کہتے تھے 10 روپے, تو بہلول دانا بھی اس کو ٹونٹ کرتے ہیں کہ کل تم نے دیکھا جو نہیں تھا محل. مطلب جب ان کو خواب میں دیکھا, ان کو پتہ لگا کہ جنت میں جو محل ہے وہ کتنا خوبصورت ہوگا. اور اللہ کے اتنے کلوز بندے ہوتے ہیں جن کا عقل کا شیشہ, انہوں نے ثاقب صاحب نے بتایا کہ وہ اللہ پاک کی تجلیات سے ٹوٹ چکا ہوتا ہے, کہ وہ جو کچھ بھی بات کرتے ہیں, آرزو کرتے ہیں, کسی کے لیے دعا کے لیے ہاتھ ہی اٹھاتے ہیں, تو ان کی دعا منی سیکنڈز کے اندر اللہ پاک پوری کر دیتا ہے. تو اللہ کے نیک بندوں کی تابعداری میں ان کو فالوورز رہنا چاہیے انسان کو, لیکن ڈھونڈنا آج کے زمانے میں بہت مشکل ہے. مطلب جو نیک بندے جو سے ہوتے ہیں ان کے پاس آپ جائیں, لازمی کوئی نہ کوئی آپ کو نالج جو ہے صحبت میں سیکھ کرنے کو ملے گا. لیکن جو سا ہے وہ نیک, جیسے احمد نے بھی بتایا کہ وہ بہت مشکل سے ملتے ہیں. ویسے بھی آج کل کے جو لوگ ہیں, مطلب کہ ہم لوگ اتنے قابل بھی نہیں ہیں کہ شاید ہمیں کوئی اس طرح کا شخص ملے. اگر مل جائے اللہ تعالیٰ کی رحمت اور شفقت ہوگی تو کسی پہ بھی کسی ٹائم بھی نازل ہو سکتی ہے. تو انشاءاللہ اس سے ہوپفلی آپ کو بھی بہت لیسن ملا ہوگا ویڈیو کو دیکھ کے. تو گائز یہ تھی ویڈیو جس کے اوپر ہم نے ریٹ کیا ہے, اور ہمیں بتائیں کوئی اور جو فلاسفر ہیں, اسکالر ہیں, ہم ان کے بیان کے اوپر یا ان کا کوئی واقعہ ہے ہم اس کے اوپر ریٹ کریں گے, آپ ہمیں سجیسٹ کر سکتے ہیں. سو گائز اس ویڈیو کو جو لائک کریں, کمنٹ کریں, شیئر کریں اینڈ سبسکرائب کر دیں. اللہ حافظ.